बाजीचा अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज तमाशा मेरे आगे। इस शेर के मज़दाक जैसे जैसे इंसान इस तरक्की करती हुई दुनिया में अपनी खुदादाद सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए नित नए तजर्बे कर रहा है, ठीक वैसे वैसे दुनिया तबाही की तरफ बढ़ रही है। इनमें से बाज़ तजर्बे तो ऐसे थे जिन्होंने माशरे में खुशबूदार इनकलाब बर्पा किया और इंसान को पत्थरों के दौर से निकालकर महलों की जीनत बना दिया, जबकि कुछ तजर्बात ऐसे भी थे जिन्होंने तारीख के उराक पर अनमिनट नकूश छोड़े। लिहाजा दोस्तों, आज हम ऐसे ही एक खौफनाक और शैतानी तजर्बे को अपना मौजूए सुखन बनाएंगे जिस पर ज़मीन की बुनियादें कायम हैं, यानी साइंसदानों की तरफ से होने वाला ऐसा खुफिया तजर्बा जिस पर अगर तो ज़मीन साकिन है तो इसको हरकत देने की कोशिश की जाएगी, या फिर अगर ज़मीन गर्दिश कर रही है तो इसकी गर्दिश को मज़ीद बढ़ाकर दूसरे मुकाम में बदला जा सकेगा। लेकिन ख़वातीन और हज़रात, अगर इस प्रोजेक्ट की वजह तस्मिया पर गौर किया जाए तो कहा जाता है कि बरे-आज़म एशिया और बहरुल काहिल के नुक्ता इत्साल पर 4 ताकतें पहले ही आंखों में आंखें डाले खड़ी थीं और अब 5वीं ताकत भी इस खित्ते में कूदने की तैयारी कर रही है। जनूबी चीन के तनाज़े में अमेरिका और चीन पहले ही एक दूसरे के सामने खड़ी हैं। शुमाली कोरिया आए रोज अमेरिका और जनूबी कोरिया को एटमी हमले की धमकियां दे रहा है, जबकि इसी तरह रूस भी इस खित्ते में पूरी तरह सरगर्म है। दिफाई तजियाकारों का कहना है कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि रूस और चीन की बहरी अफवाज जनूबी चीन में जंगी मशकें कर रही हैं। अमेरिका गुआम के जजीरे में वाक़े अपने फौजी अड्डे पर एटमी हमले की सलाहियत से लैस बमबार तैयारे पहले ही रवाना कर चुका है। शुमाली कोरिया एक और एटमी धमाका कर चुका है। चीन और रूस मिलकर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तश्कील का ऐलान कर चुके हैं, जबकि रूस अपने एटमी मिसाइल एक ऐसी जगह पर पहुंचा चुका है जो अमरीकी सरहद से सिर्फ 70 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है, जिसके बाद ये खदशात जोर पकड़ते जा रहे हैं कि ये खित्ता अगली आलमी जंग का मैदान बनने वाला है, जिसे आलमी एटमी जंग का नाम भी दिया जा रहा है। लिहाजा इन्हीं हालात को मद्देनजर रखते हुए एक अमरीकी मुसन्निफ जो डायनल एलिसबर्ग के नाम से जाना जाता है, इसने अपनी किताब में एटमी हथियारों से भरपूर होने वाली जंगों के बारे में ऐसे भारी भरकम हथियारों की तैयारियों के मंसूबों का जिक्र किया है, जिसे प्रोजेक्ट रीट्रो का नाम दिया गया है। नाज़रीन इकराम, इस प्रोजेक्ट में हजारों की तादाद में रॉकेट इंजन्स को जमीन में गाड़ दिया जाएगा, जो तकरीबन 2.6 टन ईंधन इस्तेमाल करते हुए इतनी एनर्जी खारिज करेंगे जो सूरज तकरीबन 10 मिनट के अंदर सारी कायनात में बिखेरता है, जिससे इस जगह का दबाव जमीन की गर्दिश के उलट हो जाएगा। यानी अगर जमीन साकिन है तो हरकत में आ जाएगी और अगर गर्दिश कर रही है तो इसकी गर्दिश पहले से तेज हो जाएगी। नाज़रीन मोहतरम, इस प्रोजेक्ट का मकसद तीसरी आलमी जंग में होने वाले न्यूक्लियाई हमलों से बचना है। इस प्रोजेक्ट के हामी लोगों का ख्याल है कि अगर कोई मिसाइल मशरिक से मगरिब की तरफ आ रहा होगा तो रॉकेट्स की मदद से जमीन का रुख तब्दील करके एटमी हमले से बचा जा सकता है। जबकि अगर देखा जाए तो इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए जिस कदर ज्यादा तवानाई दरकार है, माहिरीन का ख्याल है कि इस कदर ज्यादा तवानाई का इस्तेमाल जमीन की सतह को पिघला कर रख देगा। लिहाजा दोस्तों, इन सब के नामुमकिन होने के बावजूद भी अगर ऐसे मंसूबों को अमली शक्ल देने के लिए जमीन की बुनियादों के साथ छेड़छाड़ की गई तो इस सूरत में हो सकता है कि जमीन पर जिंदगी का वजूद खत्म हो जाए, क्योंकि ऐसा करने की सूरत में खतरनाक हद तक मौसमियाती तब्दीलियां रूनुमा हो जाएंगी और मौसम का चक्कर पूरी सतह से बिगड़ जाएगा। यानी कि जमीन के गर्म इलाके ठंडे हो जाएंगे और ठंडे इलाके गर्म हो जाएंगे, जिसके नतीजे में ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे और हर तरफ सैलाब ही सैलाब होगा, जबकि हवाओं का रुख मुकम्मल तौर पर बदल जाएगा और सरसब्ज ममालिक खुश्क हो जाएंगे। रेतले इलाके सब्जियां और फलदार वगैरह पैदा करने के काबिल हो जाएंगे, जिसकी वजह से दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा अमेज़न जंगल का रूप धार लेगा, जबकि अमेज़न का जंगल सहारा रेगिस्तान की शक्ल इख्तियार कर लेगा, जिसकी वजह से दुनिया का से 12 मिलियन रह जाएगा। जबकि समंदर की लहरें जो एक जगह से दूसरी जगह हीट को फैलाती हैं, इनमें भी मुकम्मल तौर पर बिगाड़ पैदा हो जाएगा। जमीन की गर्दिश को तेज करने की कोशिश में हमारा दिन 24 घंटे की बजाय बहुत कम रह जाएगा, जिसकी वजह से एक साल में दिनों की तादाद हजारों में हो जाएगी। इसके साथ साथ सैटेलाइट्स भी मुकम्मल तौर पर बंद हो जाएंगे, जिससे मोबाइल नेटवर्क के तमाम आलात और इंटेलिजेंस की सारी ऑप्शंस का खात्मा हो जाएगा, जिसकी वजह से सतह ज़मीन पर आने वाले सब ममालिक ज़ेरे आब आ जाएंगे,
جو ہواؤں میں واضح تبدیلی کے سبب سونامی اور بڑے بڑے طوفانوں کو دعوت دیں گے۔ اس کے علاوہ پانی سطح زمین سے کئی انچ نیچے چلا جائے گا۔ پھر 1000 میل فی گھنٹہ کی سپیڈ سے سینٹریفیگل فورس اس پانی کو زمین کی ویسٹ لائن کی طرف کھینچے گی، جو طوفان نوح کی طرح تباہی مچا دے گی اور زمین پر زندگی نام کی چیز کو باقی رکھنا ناممکن بنا دے گی۔ اور اگر زمین کی سپیڈ اس سے بھی زیادہ تیز ہوگی تو سینٹریفیگل فورس کشش ثقل کے برابر ہو جائے گی۔ ناظرین محترم، یہاں پر میں یہ کلیئر کر دوں کہ یہ الفاظ میرے نہیں بلکہ مختلف ماہرین نے یہ خدشات ظاہر کیے ہیں جو کہ ان تجربات کے نتیجے میں واقع ہو سکتے ہیں۔ ماہرین کا مزید کہنا ہے کہ زمین کی یہ تبدیلیاں زلزلوں کا سبب بھی بن جائیں گی جو قیامت کا ایک خوفناک منظر پیش کریں گی۔ دوستو، اگر ہم یہ کہیں کہ اس منصوبے کے ذریعے قیامت کی ایک اور بہت بڑی نشانی پوری ہو سکتی ہے تو غلط نہ ہوگا۔ یعنی اگر زمین کی گردش کو تبدیل کر بھی دیا گیا تو سب سے پہلے اس کا اثر سورج پر ہوگا، مطلب اس سے سورج کا مغرب سے نکلنا بالکل ممکن ہو جائے گا۔ جبکہ سائنس کے مطابق یہ عمل اس لیے بھی ممکن ہو سکتا ہے کیونکہ کئی سیاروں پر ایسی سرگرمیوں کا مشاہدہ کیا گیا ہے جس میں سیارہ زہرہ اور سیارہ وینس شامل ہیں۔ سیارہ زہرہ اینٹی کلاک وائز کے بجائے کلاک وائز گھومتا ہے اور وہاں سورج مغرب سے طلوع ہوتا ہے جو کہ پہلے مشرق سے طلوع ہوتا تھا، لیکن بعد ازاں اس کا محور 180 ڈگری تبدیل ہو گیا جس سے اس کی گردش الٹ گئی۔ ناظرین محترم، سائنس کے مطابق زمین کی گردش چاند کی وجہ سے قیام پذیر ہے، لہٰذا اس پروجیکٹ ریٹرو کے منصوبے پر عمل نہ بھی کیا گیا تو بھی ایک بڑے فلکیاتی جسم سے ٹکراؤ کی وجہ سے زمین کی گردش یا روٹیشن کا الٹ جانا اور اس کے نتیجے میں سورج کا زمین پر مغرب سے طلوع ہونا عین ممکن ہو جائے گا۔ جدید سائنسی تحقیق اس بات کو منوعن تسلیم کرتی ہے کہ مذہب کی یہ بات سائنس کے بالکل مخالف نہیں ہے، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ سائنس اسے ممکن مانتی ہے جبکہ ہم اسے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق حقیقت مانتے ہیں، کیونکہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ارشاد ہوتا ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اس سے پہلے تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق سے مغرب تک محیط دھوئیں کا ذکر فرمایا اور آگے سورج کے الٹی سمت سے یعنی مغرب سے طلوع ہونے کا ذکر بھی کیا گیا۔ لہٰذا یہ بات تو ہمیں واضح طور پر معلوم ہو چکی ہے کہ وہ کشش جو تمام اجرام کو اپنے اپنے مدار پر مقررہ سمت میں گردش پذیر رکھتی ہے، جب اس میں تبدیلی واقع ہو جائے گی تو ان کی حرکت کی سمتیں بھی الٹ ہو جائیں گی، یعنی اسی کے نتیجے میں بالآخر سب کچھ آپس میں ٹکرا کر پاش پاش ہو جائے گا۔ گویا دشمن عناصر کے بنائے گئے پروجیکٹ کام نہ بھی کریں تو بھی زمین کی گردشی حرکت ایک دفعہ پلٹا ضرور کھائے گی، لیکن صرف اس وقت جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا۔ ناظرین محترم، زمینی گردش کو بظاہر کسی چیز کے ساتھ بدلنا ناممکن سا لگتا ہے، لیکن جس دن ایسا کرنے کی کوشش کی گئی وہ دن اس زمین کا آخری دن ہوگا، چاہے اللہ عز و جل اپنے حکم سے ان سائنسدانوں کو ذریعہ بنائے یا خود سورج کو مغرب سے نکال کر قیامت برپا کر دے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ قیامت کا آنا ایک اٹل حقیقت ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہمیں دشمنوں کی تمام ایسی سازشوں کا بھرپور مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کریں۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔